औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पंजाब असम्बली के बाहर यहाँ पर मीडिया टॉक दो इश्यूज़ के ऊपर मैं करूँगा। एक तो हमजा शहबाज की क़यादत में जो प्री पोल रिगिंग हो रही है, और वो प्री पोल रिगिंग भी इस कंटेक्स्ट में हो रही है कि आज से 4 दिन पहले हमजा शहबाज सुप्रीम कोर्ट में कमिटमेंट देकर आए थे चीफ जस्टिस साहब के सामने और फाजिल बेंच के सामने कि वो किसी किस्म की कोई प्री पोल रिगिंग इंतज़ामिया पुलिस को इस्तेमाल नहीं करेंगे। एक तो उसके मुतालिक कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा। दूसरा, ये जो ऑडियो लीक्स की सियासत और जिसमें कल बड़ा तूफ़ान बदतमीज़ी मचाया इनके वफाकी और सूबाई वज़रा ने, और बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मिसेज़ इमरान खान साहब के हवाले से, ऑडियो लीक्स के हवाले से भी बड़े दावे किए। कुछ बातें मैं उसके मुतालिक करूँगा। सबसे पहले तो हमजा शहबाज ने जो पाकिस्तान और ख़ुसूसन पंजाब की आवाम के साथ जो बहुत बड़ा मजाक, भोंडा मजाक और बहुत बड़ा धोखा और बहुत बड़ा फ्रॉड और फ्रेब खेलने की कोशिश की, सिर्फ इलेक्शन स्टंट के तौर पे कि 17 जुलाई को इलेक्शन है और 4 जुलाई को साहब बहादुर पूरी पंजाब की आवाम को अपनी तरफ से लॉलीपॉप देते हुए, अपनी तरफ से उनको मामू बनाते हुए, अपनी तरफ से उनको बकरा बनाते हुए वो ये सुहाने ख्वाब दिखा रहे हैं कि अगर पंजाब की आवाम में से 100 यूनिट जो इस्तेमाल करेगा उसको बिजली फ्री मिलेगी। अब मैं ये समझता हूं कि ये इतना बड़ा इलेक्शन स्टंट है, लेकिन बदकिस्मती की बात है कि चलो आपने ऐलान किया, हमें खुशी हुई कि पंजाब की 30% आवाम चलो इससे फैसिलिटेट होगी अगर 100 यूनिट तक की जना अकोमोडेट किया जाता है कि उसको फ्री जनाब बिजली मिलेगी। और हम मुतालबा करेंगे कि अब 100% इस दावे, इस बोस्टिंग और इस प्रेटिंग के मुताबिक हमजा शहबाज की ये 100 यूनिट की फैसिलिटेशन मिलनी चाहिए। अब अगर नहीं मिलेगी तो इस असम्बली के बाहर भी जो है वो हमजा शहबाज के खिलाफ एहतजाज होगा और पूरे पंजाब के शहरों के अंदर एहतजाज होगा अगर 100 यूनिट तक पंजाब की आवाम को ये फैसिलिटेशन ना मिली। लेकिन हकीकत क्या है? हकीकत ये है, वापडा एक वफाकी इदारा है, वो सूबों की प्रोविजन में ही नहीं आता, वो सूबों के दायरा इख्तियार में ही नहीं आता, वो सूबों की रेंज में ही नहीं आता। और फिर इस किस्म के फैसले वो करने से पहले कैबिनेट से अप्रूवल होती है, और कैबिनेट उस वक्त तक अप्रूव नहीं करती जब तक उस सूबे और उस कैबिनेट के दायरा इख्तियार के अंदर कोई चीज नहीं होती। हम भी कैबिनेट के अंदर बैठे हैं, हम बाज़ दफा बड़े ऐसे केसेस आए कि चीफ सेक्रेटरी ने कहा और सेक्रेटरी ने कहा कि जनाब ये वाला इशू सूबाई डोमेन के अंदर नहीं आता, ये हमारी रेंज के अंदर नहीं आता, ये चीफ मिनिस्टर के दायरा इख्तियार के अंदर नहीं आता, ये कैबिनेट के दायरा इख्तियार के अंदर नहीं आता। तो जनाब उसी वक्त उस एजेंडे को जनाब वहीं पर ठप दिया गया कि जनाब ये हमारे दायरा इख्तियार से बाहर है। तो जनाबे वाला वापडा का तो एब्सोल्युटली एंटायरली कंप्लीटली जो इशू है वो तो वफाक का है, सूबों का तो उसमें कोई लेना देना ही नहीं है। अब इन्होंने एक इलेक्शन स्टंट के तौर पर यह ऐलान किया ताकि 17 जुलाई तक को जनाब निपटाया जाए। 17 जुलाई को आवाम की हमदर्दियां पंजाब के अंदर लेके इन 20 हलकों से वोट लिए जाए, और फिर 17 जुलाई के बाद क्या होगा? 17 जुलाई के बाद वो होगा कि वो इंपोर्टेड हुकूमत, वो प्राइम मिनिस्टर, वो चेरी ब्लॉसम कि जो इस वक्त अपने घर भी IMF की मर्जी के बगैर नहीं जाता, वो चेरी ब्लॉसम कि जो कोई काम उठना बैठना खाना पीना रहना सहना सोना जागना वो IMF की मर्जी के बगैर नहीं कर सकता। आपका क्या ख्याल है? IMF इनको एक सूबे को, वफाक को भी नहीं, एक सूबे को अपनी मर्जी से ये 100 यूनिट वाला ये फैसिलिटेशन देगी? जिस IMF ने इनको डंडा देकर और IMF की डंडे के ऊपर ये इशारों के ऊपर नाचने के जिन्नी तेरी मर्जी नचा सोना, बिल्कुल उसी के मुताबिक ये हर रोज IMF के इशारों पे नाचते हैं। और 100 रुपया पेट्रोल और 130 रुपया डीजल पिछले 1.5 महीने के अंदर ये महंगा कर चुके हैं। इन मां के लाडलों से कोई पूछे कि तुम IMF की मर्जी के बगैर 30% से ज्यादा आवाम पंजाब की उसको 100 यूनिट फ्री दे दोगे? तुम्हारी पसली है? तुम्हारी हिम्मत है? तुम्हारे अंदर इतनी जुर्रत है? तुम्हारे अंदर इतना हौसला है? तुम्हारे अंदर इतना वलवला है? तुम्हारे अंदर इतनी खुददारी है? तुम्हारे अंदर इतनी पाकिस्तानियत है? नहीं।
تمہارا پچھلے 3 مہینے کا ہسٹری بتا رہی ہے، ٹریک ریکارڈ بتا رہا ہے. تم غلام ہو، تم بھکاری ہو، تم IMF کے سامنے لیٹے ہوئے ہو، تم امریکہ کی چرنوں پہ بیٹھے ہوئے ہو، تم عالمی طاقتوں کی مرضی اور منشا کے ساتھ پاکستان کی اکانومی کو، پاکستان کی معیشت کو، پاکستان کے خزانے کو، پاکستان کی عوام کو، پاکستان کی ریاست کی دھجیاں اڑا رہے ہو اس کی عزت اور وقار کے. تمہاری یہ اوقات کہ تم IMF کی مرضی کے بغیر وفاق بھی نہیں ایک صوبہ اپنی طرف سے اعلان کر دے. تو جناب اب اس میڈیا ٹاک کے ذریعے سے وہ پنجابی کہندے نے پیروں کے تھلے مٹی نہیں چھڑنی، تول نہیں چھڑنی. ہوں تو جناب حمزہ شہباز فیاض الحسن چوہان PTI کا سپوکس پرسن اب تمہیں چیلنج دے رہا ہے. پاکستان اور پنجاب کی 30% سے زیادہ عوام کو 100 یونٹ تک جس کا اگلے مہینے بل آیا اس نے بل پے نہیں کرنا 100 یونٹ سے نیچے والے نے. اور اگر وابڈا والے بل لینے آئیں گے تو پھر آپ نے ساری دنیا کے سامنے ہر اس شہری نے جس کا 100 یونٹ سے کم بل ہوگا اگلے مہینے، اس نے حمزہ شہباز کو اور اس کے باپ چیری بلاسم کو اور اس پوری حکومت کو اپنے موبائل کے اوپر ویڈیو بنا کے آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر چڑھانی ہے اور ان کے اگلے پچھلوں کو جناب سلواتیں سنانی ہے کہ ان سے بڑا جھوٹا، ان سے بڑا گوئبلز کی سیاست کرنے والا، ان سے بڑا میکاولی کی سیاست کرنے والا، ان سے بڑا چانکیا کی سیاست کرنے والا کوئی دھوکے باز اور فراڈیا سیاستدان نہیں ہے. اگر تو کریں گے تو میں اسی ٹیبل پہ آ کے پنجاب اسمبلی کے باہر میں اپریشیٹ کروں گا. یہ میرا وعدہ ہے، یہ میرا وعدہ ہے. اگر اگلے مہینے 100 یونٹ تک ہر شہری کو انہوں نے بل نہ لیے، بالکل فری ان کو رکھا، تو فیاض چوہان یہاں کھڑے آ کے جناب حمزہ شہباز کی تعریف کرے گا. اور اگر نہ کیا تو حمزہ شہباز انشاءاللہ پنجاب کی عوام بھی تمہیں نہیں بخشیں گی اور پاکستان کی عوام بھی نہیں بخشے گی. اس قسم کے الیکشن سٹنٹ کھیلنا چھوڑ دو اور یہ 17 جولائی کا الیکشن جیتنے کے لیے تم پری پول ریگنگ کے ساتھ جو اس قسم کی چھوٹی چھوٹی حرکتیں عوام کی مجبوریوں سے کھیل رہے ہو، عوام کی مجبوریوں سے مت کھیلو. عوام اس وقت اگر لوڈ شیڈنگ اور مہنگائی کی چکی میں پسی ہوئی ہے تمہاری کرتوتوں کی وجہ سے، تو ان کے جذبات سے مت کھیلو. اور دوسری سب سے امپورٹنٹ چیز، سپریم کورٹ نے، میں چودھری پرویز الہی صاحب کے ساتھ کھڑا تھا جب فاضل چیف جسٹس صاحب نے، بندیال صاحب نے ان سے پوچھا حمزہ شہباز صاحب، پرویز الہی صاحب آپ کو 22 تاریخ تک وزیر اعلیٰ مان لیتے ہیں، تو کیا آپ اپنی حرکتوں پہ قابو رکھیں گے؟ کیا آپ چیف سیکرٹری، IG، انتظامیہ، سیکرٹریز، محکمہ تعلیم، محکمہ زراعت، ان کو استعمال کر کے کوئی بدماشی، کوئی گنڈا گردی، کوئی ریگنگ تو نہیں کریں گے؟ تو صاحب بہادر نے جناب وہاں پر خلیل جبران بننے کی کوشش کی، بڑی شستہ شستہ جناب، ہم جمہوریت کے علم بردار، ہم جمہوریت کے چاچے، ہم جمہوریت کے مامے، ہم جمہوریت کے پھپھڑ، ہم جمہوریت کے تائے. ادھر چیف جسٹس صاحب نے ان کو ٹوک دیا، بھائی جان یہ باتیں مت کرو، بتاؤ صاحب بتاؤ. اگر تم نے جواب دینا ہوتا تو تم یہ جواب دیتے کہ جناب نہیں، ہم بالکل ریگنگ نہیں کریں گے، ہم بالکل پولیس کو استعمال نہیں کریں گے، ہم بالکل انتظامیہ کو استعمال نہیں کریں گے. وہ بات سچی ثابت ہوئی. آج کی اس میڈیا ٹاک کے ذریعے سے میں چیف جسٹس آف سپریم کورٹ، میں ان سے گزارش کروں گا، پورے پنجاب کے اندر غنڈہ گردی اور بدماشی اور دھوس اور دھاندلی کا بازار گرم ہے. مہر شرافت ہمارا کارکن ہے، اس کو گرفتار کیا، گرفتار کر کے اس کی ضمانت ہوئی، فوراً جیل کے دروازے کے اوپر اس کو دوبارہ گرفتار کیا گیا. اسی طریقے سے میری اطلاع یہ ہے کہ اون چودھری کو، اس کے بھائی کو جتانے کے لیے 1 ارب سے زائد کا جو فنڈ دیا گیا ہے. میری اطلاع یہ ہے، اور سارا پنجاب کا اور لاہور کا میڈیا جانتا ہے کہ لاہور کے ان 4 حلقوں کے اندر اربوں کھربوں روپے کے جو ترقیاتی کام اس وقت حلقے میں ہو رہے ہیں. غنڈہ گردی اور بدماشی اس کے علاوہ ہے، مختلف قسم کے اداروں کو استعمال کر کے پری پول دھاندلی اس کے علاوہ ہے. تو میں چیف جسٹس سپریم کورٹ سے مطالبہ کروں گا، آپ نے جو فیصلہ دیا تھا اس فیصلے میں لکھا ہوا ہے کہ حمزہ شہباز 22 تاریخ تک اگر وزیر اعلیٰ ہے تو وہ کسی قسم کی چیف سیکرٹری، IG، پولیس، انتظامیہ کو استعمال نہیں کرے گا، کوئی ترقیاتی فنڈ جاری نہیں ہوں گے، کوئی کسی قسم کی دھوس اور دھاندلی نہیں ہوگی. لیکن اس کی وائلیشن ہو رہی ہے. دوسری اور آخری چیز جس کے حوالے سے آج کے میڈیا ٹاک کر رہا ہوں، پچھلے 2 دنوں سے پرسوں رات کو
پاکستان کی ہسٹری کا سب سے بڑا جلسہ صرف پنڈی اور اسلام آباد کی بیس کے اوپر ہوا. ہم نے وہ جلسہ کیا. راول پنڈی کی عوام، اسلام آباد کی عوام جوک در جوک آئی. لوگوں نے پوچھا یار یہ پیسفل قسم کا جلسہ کرنے کا مقصد کیا تھا عمران خان کا؟ آج کی اس میڈیا ٹاک کے ذریعے سے پوری پاکستانی قوم کو، اداروں کو، سب کو میں ایک میسج دینا چاہوں گا. عمران خان نے بڑی خوبصورت موو کی اور بڑا خوبصورت کھیل کھیلا ہے پرسوں پروگرام کر کے. انہوں نے مونچھوں والے باندر رانا ثناء اللہ کو بھی یہ میسج دیا ہے، اس چھوٹے ڈان جو یہاں پر پھڑکتا پھرتا ہے پنجاب کے اندر اور اشارے کر کے جاؤ پوری پنجاب کی 372 کی اسمبلی کو جناب وہ گالیاں دیتا ہے، اس کو بھی میسج دیا. آل شریف کو بھی میسج دیا. کیا کہ اگر 25 مئی کو تم 2 بندے شہید نہ کرتے، اگر 25 مئی کو تم سینکڑوں لوگ زخمی نہ کرتے، اگر 25 مئی کو تم ہزاروں لوگوں کو گرفتار نہ کرتے، اگر 25 مئی کو تم لاکھوں لوگوں کو پورے پاکستان سے نہ روکتے، اگر 25 مئی کو پاکستان کے سارے صوبے سیل نہ کرتے، اگر 25 مئی کو جی ٹی روڈ اور موٹر وے کو بلاک نہ کرتے، اگر 25 مئی کو پنجاب اور پاکستان کے ہر نہر اور دریا کے پل کو بلاک نہ کرتے، اگر 25 مئی کو رینجز کے ذریعے سے پلاسٹک کی گولیاں سیدھی نہ برساتے، اگر 25 مئی کو پاکستان کا ہر گاؤں، قصبہ، شہر اس کو بلاک اور سیل نہ کرتے، تو جناب جتنے لاکھوں لوگ پرسوں رات کو تھے اس سے 100 گنا زیادہ بندہ اس دن اسلام آباد کی سڑکوں پہ ہونا تھا. یہ میسج تھا پرسوں کے اس جلسے کا. صرف یہ میسج سب کو، جتنے دائیں بائیں اوپر نیچے مشرق مغرب شمال جنوب جتنے لوگ تھے، عمران خان صاحب نے بڑی خوبصورتی سے میسج دے دیا کہ صرف 2 شہروں سے لاکھوں لوگ اگر پریڈ گراؤنڈ اور پریڈ گراؤنڈ کے ارد گرد کی سڑکوں میں اور فیض آباد اور اسلام آباد کی اور پنڈی کی سڑکوں پہ موجود تھے تو 25 مئی کو جناب تل دھرنے کی جگہ پنڈی اسلام آباد میں نہیں ہونی تھی، جو بالکل حق سچ پرسوں ثابت ہو گیا. جیسے ہی یہ پروگرام کامیاب ہوا، ایگزیکٹ آدھے گھنٹے بعد ایک آڈیو لیک آتی ہے. اس آڈیو لیک کے اوپر بڑا طوفان مچایا جاتا ہے. سچی ہے، جھوٹی ہے، جدید ٹیکنالوجی استعمال کر کے مختلف قسم کے موقع کے اوپر گفتگو کو جوڑ کے جو بھی ہے. میں پوچھتا ہوں کہ اگر یہ کہا گیا کہ جناب جو لوگ لوٹے بن رہے ہیں انہیں غدار کہا جائے، تو اس میں کون سی چیز جو ہے وہ غلط ہے؟ جب ایک پارلیمنٹیرین، ایک ایم این اے، ایک ایم پی اے ایک پارٹی کے ٹکٹ پہ منتخب ہوا ہے، قانون اور آئین کے مطابق وہ دوسری پارٹی میں نہیں جا سکتا. وہ اگر امریکی سازش کا شکار ہو کر پاکستان کی سالمیت اور بقا کی جنگ لڑنے کے جرم میں، ناموس رسالت کی جنگ لڑنے کے جرم میں، ناموس عوام کی جنگ لڑنے کے جرم میں اگر عمران خان اور پی ٹی آئی کی حکومت کے خلاف ہو جاتا ہے، تو آپ مجھے یہ بتائیں کیا اس کو ٹیپو سلطان کہیں گے یا طارق بن زیاد کہیں گے یا محمد بن قاسم کہیں گے؟ اس کو لوٹا ہی کہیں گے نا، اس کو غدار ہی کہیں گے، اس کو میر جعفر اور میر صادق ہی کہیں گے. تو اگر اس گفتگو کے اندر یہ بات کہی گئی کہ ان کو غدار کہا جائے تو کون سی بات غلط ہے؟ اس کے اوپر کون سا اتنا طوفان ہے بدتمیزی؟ لیکن ایک ٹیکنیکل بات ہے کہ جب آپ آڈیو ٹیپ کر رہے ہیں، یہ آڈیو کون ٹیپ کر سکتا ہے؟ ساری پاکستانی عوام کو پتا ہے یہ آڈیو کون ٹیپ کر سکتا ہے. تو میری گزارش ہے کہ جنہوں نے آخری 1-2 مہینے پوری کوشش کی عمران خان صاحب کے گھر، عمران خان صاحب کے وزیر اعظم کی حیثیت سے ٹیلی فون جو گھر کے یا باہر کے ہیں، ان کو ٹیپ کرنے کے اوپر پوری توجہ رکھی ہوئی تھی، تو اس پر ثابت ہوا کہ وہ سازش ہو رہی تھی. اس سازش کے تحت ایک ایک چیز جو ہے اس کو آئین اور قانون کی دھجیاں اڑا کے، آئین اور قانون اجازت نہیں دیتا کہ کسی کی پرائیویسی کے اندر آپ مداخلت کریں، آئین اور قانون اجازت نہیں دیتا کہ آپ کسی کی آڈیو ویڈیو ٹیپ کریں. تو اگر آپ نے یہ کی تو اس کا مطلب ہے ایک سازش جاری تھی. لیکن آخری بات میں آپ کے سامنے رکھوں گا، آپ جتنی مرضی آڈیو بنا لیں، جتنی مرضی ویڈیو بنا لیں، سچی بنائیں، جھوٹی بنائیں، فیک بنائیں، سیوڈو بنائیں، سو کالڈ بنائیں، کیسی بھی بنائیں،
पूरी पाकिस्तानी कौम इमरान खान साहब के साथ है एक नुक्ते पे कि हमने एक भिखारी और एक गुलाम पाकिस्तान और एक भिखारी और गुलाम कौम के तौर पे नहीं जीना। यह हमारा एजेंडा है पाकिस्तान की आवाम का। तो इस वक्त पाकिस्तान की आवाम को सिर्फ अपने इस एजेंडे से गर्ज है। वो कोई दाएं बाएं की इस किस्म की चीजें, आपने पहले अलीम खान को लेकर आए, फिर ओन चौधरी को लेकर आए, फिर तोशा खाना लेकर आए, अब आप ये चीजें लेकर आए। आपने मस्जिद नबवी का केस लाया, आपने सियालकोट के अंदर जनाब मजहबी मुनाफरत करने की कोशिश की, तमाम चीजें नाकाम हुई। अब ये भी नाकाम हो गई। आप आइंदा जितनी मर्जी ले आएंगे, इंशाअल्लाह इमरान खान साहब की डिग्निटी, इमरान खान साहब का मिशन और इमरान खान साहब की सोच, उसको आप शिकस्त नहीं दे सकते। अच्छा फैज साहब, ये बताइएगा कि जिस जजमेंट का आपने इशारा किया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उस जजमेंट में ये भी लिखा हुआ है कि अगर कोई इस किस्म की वायलेशन होती है तो आप लीगल रेमेडी हासिल कर सकते हैं, फोरम पे जा सकते हैं। जितनी सीरीज के साथ आपने वो वायलेशन बताई हैं, तो उस अंडरटेकिंग के बाद जो सीएम ने किया है उसको आप किसी फोरम के ऊपर लेके जाना चाह रहे हैं या आपकी पार्टी में कोई डिसाइड हुआ है? ये अभी चौधरी परवेज लाई साहब के साथ मीटिंग करके प्रॉपर इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे और ये सारे प्रूफ लेके जाएंगे। ये जो 100 यूनिट वाला जो इसने एक धोखे के ऊपर मबनी ऐलान किया है, इसको भी, तरक्याती कामों को भी, और बाकी ये महज शराफत वाला केस है और इस तरह की दोस्त धांधली है। चौहान साहब ये बताइएगा कि आप बार बार कह रहे हैं कि रिकॉर्डिंग हुई है। अब बात ये चल रही है कि तरीके साहब का बयानिया ये है कि साजिश की गई और डोनाल्ड लू की जानिब से की गई, लेकिन कहा ही जा रहा है जो ऑडियो सामने आई है उसमें इमरान खान साहब अपने एक दोस्त से कहते हैं कि डोनाल्ड लू से बात करें, मुलाकात करें, उन्होंने बताया कि हम आपके साथ चलना चाहते हैं। तो जिसने जो साजिश की है तरीके साहब उसके साथ चलना क्यों चाह रही है? देखो, बात यह है कि हमारा एजेंडा बड़ा क्लियर है कि अमेरिका से दुश्मनी ना हम चाहते हैं। मेरे जैसा एक इंतहाई नजरी तौर पे मजहबी आदमी, अमली तौर पे शायद मैं नहीं होऊंगा, नजरी तौर पे मजहबी बैकग्राउंड रखने वाला, जाती तौर पे भी मेरा भी ये पॉइंट ऑफ व्यू है, बीइंग अ फयाजुल हसन चौहान भी और बीइंग अ वर्कर पीटीआई भी और बीइंग अ स्पोक्स पर्सन भी और इमरान खान साहब का भी और पूरी पीटीआई का, कि हमने हिंदुस्तान से भी दुश्मनी नहीं करनी, हमने अमेरिका से दुश्मनी भी नहीं करनी, हमने यूरोपीय यूनियन से भी नहीं करनी, सबसे दोस्ती करनी है, लेकिन अपने मफाद को और अपनी गैरत को और अपनी खुददारी को मुकद्दम रखते हुए और खसूसन इंडिया के साथ कश्मीर, दहशतगर्दी और पानी का मसला सॉर्ट आउट करके। इसी तरह अमेरिका के साथ हम कोई दुश्मनी नहीं चाहते। हमने नहीं कभी कहा कि हम अमेरिका को दुश्मन अपना समझते हैं, लेकिन हमने उनकी गुलामी और उनके सामने भिखारी बन के नहीं करना। अच्छा जहां साहब, आप चेयरमैन तहरीक इंसाफ एडवाइजर हैं, क्या चेयरमैन की जानब से आपको या दीगर जो रहनुमा आपको उनको कोई हिदायत जारी हुई हैं जो फरा या जो ऑडियो लीक इस हवाले से उसको डिफेंड किया जाए, मीडिया में क्या मौका इख्तियार किया जाए? देखिए, बात यह है कि फरा बीबी के हम तर्जमान तो नहीं है। फरा बीबी तो एक आज़ाद प्राइवेट जो ना एंटिटी है और उनका जवाब वो खुद ही देंगे, लेकिन कुछ चीज़ें बड़ी क्लियर आ जाती हैं। वो कहते हैं पैड़े रोड तो चुप चंगी। पहले इन्होंने नैब का केस लेकर आए, वो किधर गया? वो नैब के केस की, नैब की जुरिसडिक्शन ही नहीं थी। मतलब है एक प्राइवेट लेवल पे किसी नैब के जो ऑर्डिनेंस है उसके अंदर लिखा हुआ है ग्रेड 1 से लेके ग्रेड 22 लोकल बॉडी, सूबाई, वफाकी, सदर पाकिस्तान, वजीर आजम, वज़रा, ये सारे के सारे और सारे ऑफिसर्स उसकी जुरिसडिक्शन में आते हैं। एक प्राइवेट बंदा आता ही नहीं है। इन्होंने वो हरकत की। फिर उसको कंपनसेट करने के लिए उनके मियां अहसन जमील गुजर साहब को, कि जी 1997 के अंदर जनाब वो जिला कौंसिल के चेयरमैन थे, वो तो नून लीग के प्लेटफॉर्म से थे, और 1997 से 1999 की चेयरमैनशिप जो नून लीग की थी उसकी बुनियाद पे 2020-21 के ऊपर आप जनाब की चीज़ों की और ट्रांजैक्शन की आप बना सकते हैं। तो ये भोंडे किस्म के तरीके से मैं ये समझता हूँ कि इनको ये इंतकाम नहीं लेना चाहिए। साहब ये बताएगा कि इमरान खान साहब की ऑडियो टेप की रिकॉर्ड की गई, नहीं की जानी चाहिए थी और आपने ये कहा कि ये किसी की जाती मामलात में मुदाखलत है। मरियम नवाज साहिबा की भी ऑडियो रिकॉर्ड की जाती थी, उस वक्त आपने इसको क्यों नहीं कहा ये भोंडी हरकत है, नहीं होनी चाहिए, किसी की नहीं होनी चाहिए? अच्छा, पहली चीज़ तो ये है कि मरियम बेगम सफदर अवान साहिबा वो एक सरकारी अफसर को इंस्ट्रक्शन दे रही हैं, DGPR के और इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के, कि मैं चीज़ें डील कर रही हूँ। मैं कौन? मुजरिम। मैं कौन? सुप्रीम कोर्ट की सजा याफ्ता। मैं कौन? पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक अथेंटिकेट, रेक्टिफाइड, वेरीफाइड, प्योरीफाइड, सिंप्लीफाइड मुजरिम। वो मुजरिम जनाब पाकिस्तान के जनाब अदारों को जनाब वो अरबों रुपए की फंड को जनाब वो यूटिलाइज कर रही है।
हमारा ये इतराज़ था। जी इमरान साहब ये बताइए कि अगर राणा सना ने ये कहा है कि मैं कबीना से कहूँगा कि इमरान खान को गिरफ्तार करने की इजाज़त दी जाए, अगर खान साहब को ये गिरफ्तार करते हैं फिर पीटीआई की क्या हिकमत अमली होगी? ये इमरान खान साहब को गिरफ्तार करेंगे, इमरान खान साहब इससे बढ़ के पॉपुलर लीडर के तौर पे सामने आएंगे। क्या बातें कर रहे हो यार, सियासत के अंदर जो है ना ये गिरफ्तारियां, ये जेलें, ये मारधाड़ सरकारी, ये 16 MPO, ये दफ़ा 144, ये जनाब आपके झूठे इक़दाम कत्ल, झूठे 780 के पर्चे जो हमारे पर इन्होंने किए हैं, इससे इस्ते घटती नहीं है, इससे इस्ते बढ़ती हैं। और मैं अक्सर एक शेर सुनाता हूं, जिस धज से कोई मक्तल को गया वो शान सलामत रहती है। ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई बात नहीं। ये बाजी इश्क की बाजी है, जो चाहो लगा दो डर कैसा। यार जीत गए तो क्या कहने, हारे भी तो बाजी बात नहीं। आखिरी क्वेश्चन, आपने सुप्रीम कोर्ट से भी अपील की है कि वो प्री पोल रिगिंग जो हो रही है उसको रोका जाए, तो एक इदारा जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, वो कहाँ सोया हुआ, वो क्यों एक्टिव? देखिए आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा कि पाकिस्तान के अंदर एक इदारा है इलेक्शन कमीशन, कि जो इन सारी चीज़ों का जिम्मेदार है, रिगिंग को रोकने का, प्री पोल रिगिंग का, ऑन स्पॉट रिगिंग का, पोस्ट पोल रिगिंग का। लेकिन बदकिस्मती से वो नून लीग की बी टीम बना हुआ है इस वक्त, और जो काम उन्हें करना चाहिए था वो काम नहीं कर रहे। तो हम सुप्रीम कोर्ट से भी गुजारिश करेंगे वो इसका नोटिस ले। आखिरी सवाल, आखिरी सवाल। आप समझते हैं कि जो एक बयानिया था पीटीआई का कि बुशरा बीबी जो है वो हाउस वाइफ है, लेकिन ये बहरहाल एक सियासी गुफ्तगू है किसी भी तरीके से, तो उन्हें बाकायदा तौर पर सियासत में हिस्सा लेना चाहिए? अच्छा, मैं एक चीज़ आखिरी आपके सामने बड़ी खुल के, जो मेरा मजाज तबीयत है, और दुनिया के अंदर कौन सा बंदा है जो सोच और फिक्र के हवाले से सियासी नहीं होता। हम जो कहते थे ना वो गैर सियासी, कि उनके पास कोई डेजिग्नेशन नहीं है, उनके पास कोई पीटीआई की किसी मीटिंग को वो लीड नहीं करती, पीटीआई का कोई ओहदा उनके पास नहीं है, पीटीआई की रैलीज को लीड नहीं करती, पीटीआई के जलसों को लीड नहीं करती, पीटीआई की खवातीन विंग को लीड नहीं करती, पीटीआई के लेबर विंग को, यूथ विंग को, ट्रेड विंग को, मेन मदर बॉडी को। पीटीआई का कोई फयाज चौहान, कोई असद उमर, कोई शाह महमूद कुरैशी, कोई फवाद चौधरी, वो जाके सारा दिन उनके कदमों में नहीं बैठा रहता कि जनाब वहां से इज्जतें मिलेंगी, वहां से ओहदे मिलेंगे, वहां से इंस्ट्रक्शन मिलेगी। इसको कहते हैं सियासी होना, जिसके मुतालिक हम मरियम बेगम सफदर अवान का कहते थे। बाकी आप अपने घरों में देख लेना, हमारी माँ बहन बेटियां जिन्हें पता भी नहीं है सियासत का मफहूम क्या है, वो भी सारा दिन फोन के ऊपर और बहनों भाइयों से और अपने बेटों से और बेटियों से डिस्कशन करते हैं, नवाज शरीफ मंदा ते चंगा, तो इमरान खान अच्छा, इमरान खान की ये पॉलिसी फला। तो सियासत के ऊपर गुफ्तगू करने से इंसान सियासी नहीं होता। सियासत में पार्टिसिपेट करने से, ओहदा लेने से, जो चीजें सारी मैंने गिनवाई हैं, उन चीजों की बुनियाद पर सियासी होता है। बहुत